सबसे पहले ईरान अमरीका तनाज़े की बात की जाए तो ईरान से आज अमरीकी तजवीज़ पर जवाब मिलने की तवक्को है। उम्मीद है ये हमें संजीदा मुज़ाकरात के अमल की तरफ ले जाएगा। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो की इटली में मीडिया से गुफ्तगू, कहा गुज़िश्ता रात जो हुआ वो ऑपरेशन एपिक फ्यूरी से अलग है। ईरान ने फायरिंग की जिसका हमने जवाब दिया, ये एक दिफाई कार्रवाई थी। हिज़्बुल्लाह के हवाले से तेहरान के साथ कोई बातचीत नहीं होगी। Expecting a response from them today at some point. We have not received that yet, as you know, in the last hour, but perhaps that will come. Their system is still highly fractured and a bit dysfunctional as well, so that may be serving as an impediment. I hope it's a serious offer. What you saw yesterday was U.S. destroyers moving through international waters being fired upon by the Iranians, and the U.S. responded defensively to protect itself. I mean, that's separate and distinct from Operation Epic Fury. The normalizing of their controlling of international waterways is both illegal and it's just something that's unacceptable. We want the relations between Israel and Lebanon, its legitimate government, to be very strong. The impediment to that is Hezbollah. We're not going to negotiate with Iran over Hezbollah. आपने हुर्मुज़ में मुख्तसर कशीदगी के बाद सूरत हाल मामूल पर आ गई। ईरानी मीडिया के मुताबिक अमरीकी नेवी ने ईरानी ऑयल टैंकर पर हमला किया तो ईरान ने मिसाइल्स और ड्रोन से जवाबी कार्रवाई की। तर्जुमान ख़ातमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स के मुताबिक जवाबी कार्रवाई में आबने हुर्मुज़ और चाबहार बंदरगाह के करीब अमरीकी फ़ौजी जहाज़ों पर हमले किए गए, जिससे उन्हें शदीद नुकसान पहुंचा। सेंटकॉम ने बंदर अब्बास और कशम की बंदरगाहों पर बमबारी की तस्दीक कर दी है। अमरीकी सेंट्रल कमांड ने कहा है कि अमरीकी अफवाज ने ईरान की जानिब से बिला इश्तियाल हमले का ज़ाती दिफा में जवाब दिया। बयान के मुताबिक ईरानी अफवाज ने मिसाइल्स, ड्रोन्स और छोटी कश्तियों से अमरीकी बहरी जहाज़ों पर हमला किया, ताहम अमरीकी बहरिया का कोई असासा निशाना नहीं बना। ईरान ने एक और ऑयल टैंकर को खलीज फारिस से तहवील में ले लिया। ईरानी मीडिया के मुताबिक ओशन कोई नामी टैंकर ईरानी तेल की बरामदात में रुकावट डाल रहा था और ईरानी फोर्सेस की मुतादिद वार्निंग्स को नजरअंदाज किया। पाज़राने इनकलाब के एहलकार कश्तियों की मदद से टैंकर पर चढ़ गए और ईरानी परचम लहरा दिया। ईरानी मीडिया ये रिपोर्ट करता है कि 2 ऑयल टैंकर्स अमरीकी नाकाबंदी तोड़कर ईरान पहुंच गए हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची की आबने हुर्मुज़ में अमरीकी कार्रवाई की शदीद मज़म्मत। सोशल मीडिया पर बयान में अब्बास अराग़ची ने कहा कि जब भी सफारती हल का मौका आता है, अमरीका गैर ज़रूरी फ़ौजी मुहिमजोई का रास्ता अपनाता है। चाहे कोई कुछ भी कर ले, ईरानी अवाम दबाव के सामने नहीं झुकेंगे। मिसाइल्स के ज़खायर से मुतालिक अमरीकी मीडिया रिपोर्ट्स का हवाला देते हुए अब्बास अराग़ची ने कहा कि हमारे मिसाइल्स का ज़ख़ीरा 28 फरवरी के मुकाबले में 75% नहीं बल्कि 120% है। शेर के दांत दिखाई दे तो ये समझना वो मुस्कुरा रहा है। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान ने अरबी का शेर सोशल मीडिया पर शेयर कर दिया है तो समाजी राबते की वेबसाइट का सहारा लेते हुए लिखा गया है कि शेर के दांत दिखाई दे तो ये ना समझना कि वो मुस्कुरा रहा है। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान ने अरबी का शेर सोशल मीडिया पर शेयर कर दिया। समाजी राबते की वेबसाइट एक्स का इस्तेमाल करते हुए लिखा गया है कि शेर के दांत दिखाई दें तो ये ना समझना कि वो मुस्कुरा रहा है। मुत्तहिदा अरब अमारात पर मिसाइल्स और ड्रोन हमले। अमाराती वज़ारत दिफा के मुताबिक ईरान से 2 बैलिस्टिक मिसाइल्स और 3 ड्रोन्स दागे गए। हमले में 3 शहरी जख्मी हो गए हैं तो ताज़ा तरीन खबर है कि मुत्तहिदा अरब अमारात पर मिसाइल और ड्रोन हमले। अमाराती वज़ारत दिफा के मुताबिक ईरान से 2 बैलिस्टिक मिसाइल और 3 ड्रोन्स दागे गए हैं। इस हमले के नतीजे में 3 शहरी जख्मी हो गए हैं। वज़ारत दाखिला ने मुत्तहिदा अरब अमारात से पाकिस्तानियों की तागे डेपुटेशन की खबरें मुस्तरद कर दी हैं। वज़ारत दाखिला के बयान के मुताबिक सोशल मीडिया पर क़यास आराई पर मबनी रिपोर्टिंग बदनीयती पर मबनी है। किसी खास मुल्क या मसलक को निशाना बनाकर बेदखल नहीं किया जा रहा। डेपुटेशन सिर्फ कवानीन, वीज़ा की खिलाफ वर्जी और गैर कानूनी दस्तावेज़ात की बुनियाद पर होती है। पाकिस्तानी शहरी बददस्तूर यूए के वीज़े हासिल कर रहे हैं। झूठी खबरें मज़मूम मकासिद के तहत फैलाई जा रही हैं। वज़ारत दाखिला ने वाज़ेह किया है कि बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के मामलात मुतल्लिका ममालिक के साथ सिफारती सतह पर उठाए जाते हैं। हर पाकिस्तानी शहरी का मामला इनफरादी बुनियादों पर देखा जाता है। हक की कामयाबी को 1 साल मुकम्मल होने पर लाहौर में 3 रोज़ा तकरीबात का आगाज हो चुका है। लिबर्टी चौक में मरकजी तकरीब की तैयारियां मुकम्मल, स्टेज और साउंड सिस्टम नस्ब कर दिया गया है।
آج شام پاک افواج کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے خصوصی تقریب ہوگی، جبکہ تیسرے روز وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بھی شریک ہوں گی۔ مزید بات کریں گے اپنی نمائندہ مائرہ ہاشمی، اس وقت ہمیں جوائن کر چکی ہے۔ مائرہ بتائے گا کیا مناظر ہیں یہاں پر اور تقریب کا باقاعدہ آغاز کب ہوگا؟ جی بالکل اس وقت میں لاہور کے دل لبرٹی چوک میں کھڑی، جہاں مارکہ حق کا 1 سال مکمل ہونے پر رنگا رنگ 3 روزہ تقریبات کا انعقاد کیا گیا ہے۔ آج چونکہ یہ دن ہمیں بتا رہا ہے کہ مارکہ حق کو کامیابی سے کیسے ہمارے پاکستانی منا رہے ہیں۔ پیچھے اگر میرا کیمرہ مین آپ کو یہ مناظر دکھا رہا ہو تو آپ کو فوٹیجز میں بھی نظر آ رہا ہے کہ کیسے فلوٹس کے اوپر جو ہے وہ میزائل رکھے گئے ہیں جو کہ مارکہ حق میں استعمال ہوئے تھے۔ شائقین کی بڑی تعداد یہاں پر پہنچنا شروع ہو چکی ہے۔ آج کا پروگرام تقریباً 8 بجے کے قریب شروع ہو جائے گا اور یہاں پر شائقین کا لہو گرمانے کے لیے مختلف ترانے لگائے جا رہے ہیں۔ یہاں پر ساحر علی بگا جو ہے وہ بھی پرفارم کرے گا۔ بیٹھنے کے بھی بہت ہی اچھے انتظامات کیے گئے ہیں اور سیکیورٹی کے حوالے سے آپ کو آگاہ کروں تو سیکیورٹی کے بھی سخت انتظامات ہیں اور یقیناً بھارتی جارحیت کے خلاف یہ دن جو ہے وہ بہت ہی زیادہ فتح اور ہمارے لیے بہت ہی بڑا دن ہے۔ تو 2 روز جو اگلے ہیں تب بھی مختلف پروگرامز کا انعقاد جو ہے وہ باقاعدہ طور پر یہاں پر کیا جائے گا اور آخری روز وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز خود اس پروگرام میں شرکت کرے گی اور یہاں پر چاند لگائیں گی۔ پوری اگر لبرٹی چوک کے حوالے سے آپ کو آگاہ کروں تو پورا لبرٹی چوک اس وقت ہمیں سبز اور سفید رنگوں میں رنگا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ زبردست، اور زندہ قومیں ہمیشہ اپنا جو فتح کا جشن ہے وہ اسی طریقے سے مائرہ مناتی ہے۔ وہ ہمارے ساتھ موجود تھی بہت، اور مارکہ حق میں کامیابی کا 1 سال مکمل۔ ملک کے دیگر شہروں کی طرح کراچی میں بھی پاک فوج سے بھرپور اظہار یکجہتی، مختلف علاقوں میں ریلیاں نکالی گئیں۔ خورشید عالم اپنی رپورٹ کے ساتھ۔ پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے عوام سڑکوں پر۔ کراچی کے علاقے گلشن معمار میں طلباء نے ریلی نکالی، رینجرز، پولیس اور سول سوسائٹی نے بھی شرکت کی۔ فوج کے ساتھ ایک باؤنڈنگ ہے پوری قوم کی، پوری نیشن کی، اور آج اس کو پریزنٹ کر رہے ہیں معصوم ننھے منھے بچے۔ اس وقت کی یاد دلاتا ہے جب ہماری پوری قوم نے اتحاد کیا تھا اور اسے دشمن کو شکست دی تھی۔ ایس ایس پی کیماڑی نے بھی ریلی نکالی جو بلدیہ مارکیٹ سے شروع ہو کر مواج موڑ پر اختتام پذیر ہوئی۔ ایس ایس پی کیماڑی نے کہا ریلی کا مقصد افواج پاکستان کو خراج تحسین پیش کرنا ہے۔ ریلیوں کے شرکاء نے اس عزم کا اظہار کیا کہ وہ افواج پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑے رہیں گے۔ کیمرامین کامران الدین کے ساتھ خورشید عالم، سما، کراچی۔ تو بزدل بھارت کو دندان شکن جواب اور مارکہ حق کی تاریخی کامیابی کا 1 سال مکمل ہونے پر شہر شہر ریلیاں اور سیمینار منعقد کیے گئے۔ شہریوں نے پاک افواج کو بھرپور خراج تحسین پیش کیا۔ فیصل آباد میں ضلع انتظامیہ کے زیر اہتمام جشن فتح ریلی نکالی گئی۔ بچوں اور بڑوں نے قومی پرچم اٹھا کر پاک فوج سے بھرپور اظہار یکجہتی کیا۔ ملتان کے خصوصی افراد بھی کسی سے پیچھے نہ رہے۔ پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی گئی، جبکہ سیالکوٹ میں آپریشن بنیانو مرصوص کی کامیابی کی خوشی میں میراتھن کا انعقاد کیا گیا۔ بورے والا کے یوگی بھی کسی سے کم نہیں۔ پاک فوج کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے الجہاد یوگا سیشن منعقد کیا گیا، جبکہ اٹک میں منعقدہ تقریب میں طالبات نے ٹیبلوز پیش کیے اور حیدرآباد میں ضلع انتظامیہ نے ریلی نکالی۔ جام شوروں میں مرکزی مسلم لیگ نے کشتیوں پر ریلی نکالی۔ خواتین اور بچوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ سکھر میں بھی یوم تشکر منایا گیا۔ ضلعی انتظامیہ کی ریلی میں طلبہ نے بھی شرکت کی۔ خیبر پختونخوا، بلوچستان اور آزاد کشمیر کے مختلف شہروں میں بھی پاک فوج کو زبردست الفاظ میں خراج تحسین پیش کیا۔ دیگر خبریں بلٹن کا حصہ بناتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ 1 ہفتے کے دوران ملک میں مہنگائی کی شرح میں 0.79% اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ 22 اشیاء ضروریہ کی قیمتیں بڑھ چکی ہیں، 14 کی قیمتوں میں کمی دیکھی گئی، جبکہ 15 کے نرخ برقرار رہے۔ ادارے شماریات کے مطابق گزشتہ ہفتے مہنگائی 0.79% اضافے کے ساتھ سالانہ بنیاد پر 15.16% تک پہنچ گئی۔ فی کلو چکن کی قیمت میں 48.40 روپے اور بیف کی قیمت میں 8.03 روپے اضافہ ہوا۔ آٹے کا 20 کلو کا تھیلا 74.75 روپے تک مہنگا ہو گیا۔ فی لیٹر ڈیزل کی قیمت 19.47 روپے اور پیٹرول کی قیمت 6.56 بڑھی۔ فی کلو دہی 4 روپے اور دودھ 2 روپے مہنگا ہوا۔ ٹماٹر، لہسن، انڈے، دال مسور، پیاز اور دال ماش کی قیمتوں میں کمی ریکارڈ کی گئی۔
पाकिस्तानी मईशत में बेहतरी के मुस्बत असरात सामने आने लगे हैं। रोशन डिजिटल अकाउंट्स में बैरून मुल्क पाकिस्तानियों और गैर मुल्की सरमाकारों की दिलचस्पी बढ़ चुकी है। माहाना सरमाकारी में इजाफा अप्रैल में 32 करोड़ डॉलर जमा कराए गए। मजमूई सरमाकारी का हजम 12 अरब 70 करोड़ डॉलर तक जा पहुंचा। अकाउंट्स की तादाद भी 9 लाख से तजावुज़ कर गई, जो सरमाकारों के बढ़ते हुए एतमाद का वाज़ेह सबूत है। अदाद व शुमार के मुताबिक मार्च में 26 करोड़ 20 लाख डॉलर की सरमाकारी की गई। इब्तदाई मराहिल में माहाना सरमाकारी का हजम 15 से 20 करोड़ डॉलर के दरमियान रहा। स्कीम में नॉन रेजिडेंट पाकिस्तानियों के साथ गैर मुल्की शहरी भी सरमाकारी कर सकते हैं, जबकि सरमाया और मुनाफा किसी भी वक्त बआसानी निकलवाया जा सकता है।